मीना का हाथ थामे छोटे मामू उस झोंपड़ी में घुस जाते हैं। शेरू झोंपड़ी के चारों तरफ घूमकर अंदर देखने की जगह तलाश करता है तो उसे जगह मिल जाती है जहाँ से वो अंदर देख सकता है। शेरू जैसे ही अंदर का नज़ारा देखता है उसका हलक खुश्क हो जाता है। अंदर उसका छोटा मामा और मीना दोनों पूरे कपड़ों से आज़ाद होते हैं। शेरू पहली बार किसी औरत को यूँ देख रहा था। उसे पसीना आने लगता है और इस नज़ारे से उसका दिमाग भी खराब होने लगता है। अंदर छोटे मामा मीना के बल्ब से खेल रहे थे। मीना बोली, खेलो, खूब खेलो, तभी तो दूध उतरेगा इनमें। बख्तियार, फिक्र न कर मीना, इनमें इतना दूध भर दूंगा कि कभी कमी नहीं होगी बच्चे को दूध की। मीना, साईं, कमी नहीं होनी चाहिए, मैं आपके होने वाले बच्चे को दूध की कमी नहीं होने दूंगी। मीना की बात सुनकर शेरू हैरान हो जाता है। शेरू मन में, ये क्या ड्रामा है? क्या मीना मामा के बच्चे की माँ बनने वाली है? मगर ये तो पहले से ही शादीशुदा है। बख्तियार, हाँ मेरी रानी, मेरे बच्चे को कोई कमी नहीं होनी चाहिए, देखना बेटा ही होगा। तू मुझे मेरे खानदान का वारिस दे, मैं तुझे पैसों में तोल दूंगा। मीना, आह, बातें ही करते हो, करते कुछ नहीं। मैं आपके लिए इतना कर रही हूँ, आपके लिए बेटा पैदा करूँगी, मगर आप मेरा ख्याल ही नहीं रखते। बख्तियार, बोल, क्या चाहिए तुझे? तेरे एक हुक्म पर हर चीज़ तेरे कदमों में लाकर रख दूंगा। मीना, रहने दो बातें, तुम तो कह रहे थे तुम्हें सोने का हार दूंगा, वो तो आया नहीं अभी तक। बख्तियार, हार तो ले आया हूँ मेरी रानी, तेरा हुक्म हो और मैं पूरा ना करूँ। इतना कहकर बख्तियार अपने कपड़ों से सोने का हार निकालता है और मीना को पहना देता है। मीना, कितना प्यारा है ये, देखना आपका भी ऐसा ही चमकदार बच्चा होगा। वहीं शेरू के तो होश ही गुम थे। मीना की अदाओं को देखकर शेरू का हाथ अपने आप छोटू के सर पर चला जाता है और वो इससे खेलने लगता है। बख्तियार, हाँ मेरे होने वाले बच्चों की माँ, हमारा बेटा ऐसा ही चमकदार होगा। और साथ ही बख्तियार पेंट करना शुरू कर देता है। मीना बोलती है, साईं ज़रा धीरे, आपकी बीवी की हिम्मत है। बख्तियार, उसकी बात मत कर, भांज कमीनी, इतने सालों में एक बच्चा नहीं दे पाई मुझे। फिर अजीब अजीब सी आवाज़ें गूंजने लगती हैं। शेरू को और बर्दाश्त नहीं होता और वो उल्टे पांव भाग जाता है। राजू शेरू का इंतज़ार करके चला गया था। उसने सोचा कि शेरू चला गया होगा। शेरू भी पसीने से भीगा हुआ तेज़ कदमों से घर पहुंचकर सीधा अपने कमरे में घुस जाता है। अपने कमरे में बेड पर लेटा हुआ शेरू छोटे मामा और मीना की मुलाकात को याद कर रहा था। उसकी आंखों के सामने वो सब बार बार घूम रहा था। जिंदगी में पहली बार आज उसने किसी औरत को इस हालत में देखा था और मुलाकात का मंजर तो उसकी आंखों के सामने अभी भी चल रहा था। शेरू का खुद पर कंट्रोल नहीं था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसके जिस्म में इतनी बेचैनी क्यों हो रही है। उसका सर तो जैसे फटा जा रहा था। तब भी उसके दिमाग में मीना और बख्तियार की बातें याद आती हैं कि मीना बख्तियार मामा के बच्चे की माँ बनने वाली है और मीना को खुश करने के लिए सोने का हार लाए थे। शेरू मन में, इसका मतलब छोटे मामा हिसाब में गड़बड़ करके सारा पैसा मीना पर लुटा रहे हैं। अगर ऐसे ही चलता रहा तो मामा सब कुछ लुटा देंगे और जब बड़े मामा और सरवर मामा को पता चला तो घर टूट जाएगा। फिर शेरू की आंखों के सामने छोटी मामी का खूबसूरत मासूम चेहरा आ जाता है। कितनी प्यारी है वो, कितनी खूबसूरत है। मामा का तो दिमाग खराब हो गया है जो मामी को छोड़कर उस मीना के चक्कर में घूम रहा है। जब मामी को मामा और मीना का पता चलेगा तो उनके दिल पर क्या गुजरेगी। उनकी तो दुनिया ही तबाह हो जाएगी। शेरू खुद से, नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा, मुझे मामा को किसी भी तरह रोकना होगा। फिर मामा की बात उसे याद आती है कि छोटी मामी एक बच्चा नहीं पैदा कर सकती, वो भांज है। शेरू को ये बात बहुत बुरी लगती है और वो अपने कमरे से निकलकर सीधा छोटी मामी के कमरे की तरफ चला जाता है। कमरे में छोटी मामी अकेली बैठी कुछ सोच रही थी। शेरू देखता है कि मामी किसी सोच में डूबी हुई है। कहीं मामी को कुछ पता तो नहीं चल गया मामा के बारे में। इस वक्त मामी का चेहरा उदास था मगर फिर भी कितना मासूम था। अब तो शेरू को अपने मामा पर गुस्सा आने लगा था मगर फिर शेरू आगे बढ़ता है और मामी को आवाज़ देता है, शेरू, कहाँ खोई हुई हो मामी, मैं कब से आपको बुला रहा हूँ।
اور آپ ہو کے سن ہی نہیں رہی۔ شیرو کی آواز سے ماہرہ اپنی سوچ سے باہر آتی ہے اور ہڑبڑا کر جواب دیتی ہے۔ ماہرہ، کیا کیا کہا تم نے؟ شیرو، میری پیاری مامی، کس سوچ میں گم ہو؟ ماہرہ، کسی سوچ میں نہیں، میں تو بس ایسے ہی بیٹھی ہوں۔ شیرو، ویسے مامی آپ مجھ سے تو سب پوچھ لیتی ہو دوستی کے نام پر، مگر مجھے کچھ نہیں بتاتی۔ اب سچ سچ بتاؤ کیا بات ہے؟ ماہرہ، نہیں نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، میں بس وہ اپنے امی ابو کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ بڑے دن ہوئے ان سے نہ بات ہوئی نہ کوئی خبر۔ شیرو سمجھ جاتا ہے بات کچھ اور ہے، مامی بات کو ٹال رہی ہے۔ شیرو، تو ایسا کریں آپ اپنے میکے چکر لگائیں ماما کو ساتھ لے جا کر۔ ماہرہ اپنے من میں، وہ تو اب میری شکل بھی دیکھنا پسند نہیں کرتے، اب تجھے کیا بتاؤں، میری تو دنیا ہی اجڑ گئی ہے۔ ماہرہ، وہ کیا ہے نا، تیرے ماما کو بہت کام ہوتا ہے آج کل، اس لیے وہ نہیں جا سکتے۔ ویسے بھی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے میکے جانے کی، وہ تو بس ایسے ہی آج ان کی یاد آ رہی تھی۔ شیرو، مامی آپ کو میری قسم سچ سچ بتاؤ بات کیا ہے؟ ماہرہ، اپنی قسم مت دے شیرو، پلیز مجھے اکیلا چھوڑ دے۔ اتنا کہہ کر چھوٹی مامی رونے لگتی ہے۔ شیرو سے ان کا رونا دیکھا نہیں جاتا اور وہ آگے بڑھ کر مامی کو گلے لگا لیتا ہے اور انہیں چپ کروانے لگتا ہے۔ شیرو، مامی اگر آپ کی نظروں میں میری کوئی قیمت ہے تو پلیز مجھے بتائیں کہ آخر کیا بات ہے۔ اگر آپ مجھے واقعی دوست مانتی ہیں تو دوستی کے ناطے ہی صحیح بتا دیجئے، میں آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا، پلیز آپ کو میری قسم مجھے بتائیں آخر بات کیا ہے؟ ماہرہ روتے ہوئے، میں کیسے بتاؤں تجھے، میری تو دنیا ہی اجڑ گئی ہے، میں ایک بانجھ ہوں، بانجھ جو ایک بچہ پیدا نہیں کر سکتی، میں عورت کے نام پر دھبا ہوں، اس گھر کو ایک وارث تک نہیں دے پائی اور اسی وجہ سے اب تیرے ماما میرے پاس تک نہیں آتے، وہ اب میری شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتے، میری زندگی برباد ہو گئی۔ اگر تیرے ماما نے مجھے گھر سے نکال دیا تو میں کہاں جاؤں گی، میرا کیا ہوگا، میں تو میکے بھی نہیں جا سکتی، وہ بیچارے تو پہلے ہی 2 وقت کی روٹی مشکل سے کھاتے ہیں، میں اپنا منحوس چہرہ لے کر ان کے پاس بھی نہیں جا سکتی۔ یہ کہتے ہوئے مامی اور بھی زیادہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتی ہے۔ شیرو کا کلیجہ پھٹا جا رہا تھا مامی کی باتوں کو سنتے ہوئے، اور اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا اپنے چھوٹے ماما اور مینا کے نام پر۔ شیرو، میرے ہوتے ہوئے ایسا کچھ نہیں ہوگا، میں دیکھتا ہوں کیسے ماما آپ کو گھر سے نکالتے ہیں، اور کون کہتا ہے کہ آپ بانجھ ہو، آج کل دنیا میں ہر چیز کا علاج ہے، آپ ڈاکٹر کو دکھائیں، دیکھ لینا آپ بھی ماں بن جاؤ گی، آپ تو پڑھی لکھی ہیں، پھر بھی آپ ایسی باتوں پر اپنا قصور نکال رہی ہیں، آپ کل ہی شہر جا کر اپنا ٹیسٹ کروائیں۔ ماہرہ کے آنسو تھمنے لگتے ہیں اور اس کے دماغ میں بھی یہ بات گھس جاتی ہے، آخر صحیح تو کہا تھا شیرو نے، آج کل بھلا کس بیماری کا علاج نہیں ہوتا، اتنی پڑھی لکھی ہو کر بھی کیسے جاہلوں جیسا سوچنے لگی تھی۔ ماہرہ آنسو پونچھتے ہوئے، تو صحیح کہہ رہا ہے، میں جاؤں گی ڈاکٹر کے پاس، یہ بات پہلے کیوں نہیں آئی میرے دماغ میں؟ شیرو، بالکل، ابھی آپ رونا بند کرو کیونکہ آپ روتی ہوئی بندریا لگتی ہو۔ ماہرہ شیرو کی بات سن کر ہنسنے لگتی ہے اور اسے ہلکے ہاتھ سے مارتے ہوئے، ماہرہ، کیا کہا، بندریا لگتی ہوں؟ ٹھہر، تجھے ابھی بتاتی ہوں میں۔ شیرو، ارے سوری مامی جی، سچ تو یہ ہے کہ آپ کے چاند چہرے پر یہ آنسو کسی گرہن جیسے لگتے ہیں، آپ بس ہنستی رہا کیجئے، جب آپ ہنستی ہیں تو لگتا ہے جیسے باغوں میں بہار آ گئی ہو، پلیز آپ ان آنکھوں میں کبھی آنسو مت لایا کرو، میرے لیے آپ ہنستی رہا کرو۔ ماہرہ شرما کر، ایسی باتیں تو صرف مہوش کو سنایا کر، میں تیری مامی ہوں، گرل فرینڈ نہیں۔ ارے مامی، اس میں گرل فرینڈ والی بات کہاں سے آ گئی؟